नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन यूँ तो गुज़िश्ता 73 बरस से मकबूजा जम्मू और कश्मीर के मुसलमानों पर हिंदुस्तानी जुल्म व सितम का अमल जारी था, लेकिन एक बरस पहले हिंदुस्तान की फैशिस्ट मजहबी फैशिस्ट हुकूमत ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर का जो जुदागाना कानूनी हैसियत थी आर्टिकल 370 और 35A की, उसे ख़त्म कर डाला। आज उस बात को एक बरस गुजर चुके हैं और आज कश्मीरी मुसलमानों के ज़ख्मों पे नमक छिड़कने के लिए हिंदुस्तान का फैशिस्ट वज़ीर आज़म राम मंदिर का इफ्तिताह कर रहा है। दोनों चीज़ों को हिंदुस्तान की सियासत में उड़ के दिखाया जा रहा है। पाकिस्तान में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान इस वक्त आज़ाद कश्मीर के दारुल खिलाफ़े मुज़फ़्फ़राबाद में हैं, जहाँ उन्होंने कश्मीर के लिहाज से एक मेमोरेबल वॉल का भी आगाज़ किया, इफ्तिताह किया और आज़ाद कश्मीर की लेजिस्लेटिव असम्बली से भी खिताब कर रहे हैं। एक दिन पहले पाकिस्तान ने पहली दफ़ा पाकिस्तान का पॉलिटिकल मैप भी इशू किया, जिसमें पूरे ही मकबूजा जम्मू और कश्मीर को पहली दफ़ा पाकिस्तान के हिस्से के तौर पर दिखाया गया। इसकी भी क्या अहमियत है, इसके हवाले से भी बात करेंगे और भी तमाम इससे जो न थी दर्जनों इश्यूज़ हैं उनके हवाले से बात करेंगे। ये 92 न्यूज़ की स्पेशल ब्रॉडकास्ट है, मैं आपके साथ हूँ इसमें मोहित पीरज़ादा। मेरे साथ में नजमुल साकिब साहब तशरीफ़ रखते हैं, जो माहिर हैं बैनुल अक़वामी अमूर के, 35 बरस का डिप्लोमेटिक एक्सपीरियंस है, 11 ममालिक में पाकिस्तान के एम्बेसडर की हैसियत से अपने फ़राइज़ अंजाम दे चुके हैं। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे लाहौर से स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट जनाब हारून रशीद साहब, वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट जनाब जनरल रिटायर्ड नईम खालिद लोहदी साहब, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं और मुझे वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे पॉलिटिकल एनालिस्ट इरशाद आरिफ साहब ज्वाइन कर रहे हैं और जैसे जैसे मुझे और एनालिस्ट इस स्पेशल ब्रॉडकास्ट में ज्वाइन करेंगे मैं उन्हें भी इंट्रोड्यूस करता चला जाऊँगा। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट वंस अगेन। अगर मैं नजमुल साकिब साहब से इसका आगाज़ कर सकूँ। नजमुल साकिब साहब, बहुत से लोग समझते हैं और वो ये कह रहे हैं कि हिंदुस्तान की हुकूमत तो प्रैक्टिकल ज़ालिमाना स्टेप्स उठा रही है, डोमिसाइल के कानून तब्दील कर दिए गए, रियासत के बाहर से बाशिंदों को वहाँ लाकर स्टेटस दिया जा रहा है और पाकिस्तान सड़कों के नाम बदल रहा है, कश्मीर रोड का नाम बदल के श्रीनगर रोड रख दिया है, पॉलिटिकल मैप इशू कर दिया है। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, 92 का शुक्रिया। देखिए, ये जो आपने सवाल किया है इसका जवाब ढूंढना और बताना बड़ा ज़रूरी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जब भी किसी कौम पे चैलेंज आता है तो जो पॉलिटिकल और मिलिट्री स्ट्रेटिजिस्ट्स हैं वो 2-3 जो हैं वो उनके चेक लिस्ट होती है वो करते हैं। नंबर 1 वो ये करते हैं कि ये चैलेंज है, इसको तो करना ही है हमने एड्रेस, लेकिन ये है कि इसके साथ साथ हमने इसमें अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। नंबर 2 ये है कि एक बहुत पुराना उसूल है 90-10 का। मसलन 370 35A ये 10% है। अब इस पे बैनुल अक़वामी तौर पे क्या रिएक्शन दिया जाता है, पाकिस्तान क्या रिएक्शन देता है, कश्मीरी क्या रिएक्शन देते हैं, यूनाइटेड नेशंस क्या रिएक्शन देता है, तो आपका 100 पूरा होता है। तीसरा ये है कि जितने भी पॉलिटिकल एनालिस्ट हमने तारीख़ में पढ़े या स्ट्रेटिजिस्ट हमने देखे, वो ये कहते हैं कि जब कभी कोई इस तरह की चीज़ हो, अचानक कोई चीज़ हो, कोई गासिबाना कब्ज़ा जिस तरह हो गया, जिसका कि हम यौम इस्तिसाल आज मना रहे हैं, तो इसमें थोड़े सब्र की ज़रूरत है। इसमें इसकी ज़रूरत है तहम्मुल और बुर्दबारी की। अचानक नहीं हमने कुछ करना, सोच समझ के करना है। अब मैं आता हूँ आपके इस नक्शे वाली बात की तरफ। देखिए, आपने जिस तरह कहा 35 साल हो गए हैं, होता ये रहा कि 73 साल हो गए। नहीं 35 साल मुझे आपने बताया कि डिप्लोमेटिक सर्विस यानी हो गए। इन 35 सालों में, इन 35 बरसों में बहसीत एक पाकिस्तानी सिफारतकार के जब भी कोई इंटरनेशनल फोरम होता था, कोई ऐसी लेट्स से कि कोई एकेडमिशियंस मिल रहे हैं, किसी यूनिवर्सिटी में कोई किसी किस्म की प्रेजेंटेशन दी जा रही है, तो उसमें एक नक्शा दिखाया जाता था हिंदुस्तान की तरफ से जो कि प्लांट किया गया। और हम पॉलिटिकल फोरम्स पे, डिप्लोमेटिक फोरम्स पे और मुख्तलिफ जगहों पे हम बताते थे कि जी ये देखिए मकबूजा कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है। अब ये जो नक्शा हमने रिलीज़ किया है पाकिस्तानी हुकूमत ने कल, इसमें अब मेरे जो काउंटर पार्ट्स हैं इंडियन, उनके लिए बड़ी मुसीबत पड़ गई है। अच्छा, वो कैसे? वो इस तरह से कि अब उनके सामने 2 नक्शे हैं। अब वो बात करेंगे, जब बात करेंगे कि जी ये पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है श्रीनगर, तो बात आगे बढ़ेगी। बात आगे बढ़ेगी तो फिर तारीख में लोग जाएंगे, फिर उसके लीगल आर्ग्यूमेंट्स आएंगे, फिर उसके डिप्लोमेटिक आर्ग्यूमेंट्स आएंगे, फिर उसमें ये कश्मीर का जो पूरा मसला डिस्कशन ट्रिगर होगी, यानी डिस्कशन ट्रिगर होगी। दूसरा,
दुनिया में जितने भी बॉर्डर्स यानी अगर आप देखें तो वो बदलते रहते हैं उनके नक्शे। सही। ये काफ़ी अरसे की बात है। मैं अभी ये किताब में दोबारा से पढ़ रहा था कि एंसलुस जो है 1938 में जाते हैं अगर हम, और हम देखते हैं कि ऑस्ट्रिया से आपका मतलब है जब ऑस्ट्रिया को ज़बरदस्ती नाज़ी जर्मनी में शामिल किया गया। जी बिल्कुल। अब वो 1938 की बात है, उसको ज़बरदस्ती उस पर यानी आपने कब्ज़ा किया और तकरीबन 7 बरस तक डॉक्टर साहब दुनिया के नक्शे पे ऑस्ट्रिया नाम का कोई मुल्क नहीं था। बिल्कुल। आज हम देखते हैं कि ऑस्ट्रिया नाम का, इसी तरह से हमने देखा कि जापान जब हमला करता है कोरिया पे तो उसके कुछ हिस्से अपने साथ मिला लेता है। सही। शहनशाह जापान जो है वो ऐलान कर देता है कि ये हिस्से हमारे हैं, लेकिन आज हम देखते हैं कि कोरिया जो है फ्रांस अल्जीरिया को अपने अंदर शामिल कर देता है। दूसरी जंग अजीम के बाद यूनाइटेड नेशंस इस एनेक्सेशन को, ये लफ्ज़ है जी, इस एनेक्सेशन को उसने इलीगल करार दिया। अब मैं जब देखता हूं पाकिस्तान का नैरेटिव, उसमें मैं ये देखता हूं कि बात मेरे कायद से शुरू होती है कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है। उसके बाद जब मैं फास्ट फॉरवर्ड करके आज की रियासत पाकिस्तान और आज की हुकूमत पाकिस्तान में आता हूं तो मैं देखता हूं कि वज़ीर आज़म साहब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल कश्मीर के साथ जुड़ा है। वज़ीर ख़ारजा जो हैं वो ये ऐलान करते हैं कि हम कश्मीरियों के साथ खड़े हैं, हम तनहा उनको नहीं छोड़ेंगे जब तक कि हमारे ऑब्जेक्टिव्स अचीव नहीं होते, जब तक कि ये नहीं। अच्छा, अब इससे नक्शा जो आप कह रहे थे जी, ये यानी इस वक्त की आखिरी बात, थोड़ा सा इस पे जरा व्यू भी लेना चाह रहा हूँ जो आप जी बिल्कुल। बिस्मिल्लाह। हारून और रशीद साहब, अगर मैं आपकी तरफ आ सकूँ, जो कुछ नजमुल साकिब साहब एक्सप्लेन कर रहे हैं वो समझते हैं कि पाकिस्तान की रियासत सही इकदाम उठा रही है, लेकिन जिस किस्म की सूरत हाल ऑन ग्राउंड में है मकबूजा जम्मू और कश्मीर में, वहाँ से जो खबरें आ रही हैं वो इंतहाई अंधोनाक हैं। आपको क्या लगता है कि क्या यही मेयर्स पाकिस्तान को उठाने चाहिए या कुछ और भी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान कर सकता है और नहीं कर रहा? देखिए, पाकिस्तान के डायरेक्शन तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन जो मेयर्स उठाने चाहिए वो नहीं उठाए जा रहे। मतलब हमें इतना भी नहीं कर रहे अच्छा कि अरबी ज़ुबान में कुछ लिटरेचर छापें, वहाँ के अखबारात के लिए लिखें, जो क्लिप्स हैं वहाँ के, अगर सिर्फ वो जो कुछ वहाँ हो रहा है। गुड़गांव में पिछले दिनों एक आदमी को 10 आदमियों ने मिलकर मार डाला और वो कह रहा है कि तुम्हारे पास बीफ है, और वो कह रहा है कि अगर ये साबित हो जाए तो बेशक आप मुझे मार डालें, मगर ये कि उसकी नहीं सुनेंगी। रोज़ ऐसे वाक़यात होते हैं। कश्मीर में सैकड़ों नए कब्रिस्तान बने हैं, गन पाउडर छिड़क कर कितनी मार्केटें जला दी गई हैं। वो बच्चे बेशुमार 10-15 हज़ार बच्चे एक अंदाज़ा है कि उठा लिए गए हैं, 13, 14, 15 साल के, 20 साल के। लीडरशिप नज़रबंद है, कर्फ्यू लगा हुआ है, 1 साल हो गया लोग घरों से बाहर नहीं निकल सकते, उनके खाने का बंदोबस्त नहीं, इलाज का नहीं। इसको कब हमने हाईलाइट किया है? अंग्रेज़ी ज़ुबान में, अरबी में, फ़ारसी में करना चाहिए। सारा सेंट्रल एशिया फ़ारसी समझता है। देखिए, बांग्लादेश में रिएक्शन शुरू हो गया ना, और अभी रिएक्शन और होगा। हालात हमारे हक़ में हैं। अफ़गानिस्तान से निकल रहा है इंडिया, निकलना ही पड़ेगा, इसके सिवा कोई चारा नहीं। ईरान से देखिए कैसी अचानक एक बड़ी खुशखबरी है, कश्मीर लद्दाख पे आकर बैठ गया है। लेकिन हमारे वज़ीर ख़ारजा ने पिछले दिनों ये कहा कि एक भरपूर सफारती मुहिम के लिए हमारे पास रुपया नहीं है। कितनी अहमकाना बात है ये, कितनी मुज़क्क़ख़ेज़ बात है। कितने पैसे चाहिए? हमारे एम्बेसीज हर जगह मौजूद हैं, चंद अरब रुपये भी दरकार नहीं है, चंद करोड़ रुपए भी शायद दरकार ना हो। और इसके लिए एक डिटर्मिनेशन दरकार है। दूसरा ये कि अपोजिशन को एतमाद में लेना चाहिए, मीडिया जिससे ये हुकूमत हिट करती है उसे एतमाद में लेना चाहिए, मवाद तैयार करना चाहिए। मेरे साथ बैरून मुल्क पाकिस्तानी राब्ता करते हैं, कश्मीर कमेटी से हमारा राब्ता नहीं हो सकता, कोई मटीरियल फराहम नहीं किया जाता, कोई हम अखबार नवीसों को कभी उन्होंने कुछ नहीं दिया। ये एक पूरा सेल होना चाहिए, चाहे वो वजारत इत्तलात में हो चाहे कहीं हो, जो हमें ताज़ा तरीन सिचुएशन बताए। हालात हमारे हक में हैं, लेकिन अच्छा बिल्कुल दूसरी बातों को एतमाद में लेना और तमाम फाल तबकात बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही फाल, बहुत अहम 2-3 इश्यूज आपने इशू किए कि पाकिस्तान के पास अगर कोई सेल है भी, कश्मीर कमेटी है, कश्मीर सेल भी है, तो वो दर हकीकत कर क्या रहा है? यही सवाल बार बार उठते भी हैं। क्या हम कोई इंटरनेशनल लिटरेचर प्रोड्यूस कर सकते हैं फ्रांसीसी के अंदर, अरेबिक ज़ुबान के अंदर, पर्शियन ज़ुबान के अंदर, जर्मन के अंदर, स्पेनिश के अंदर? क्या हम मुख्तलिफ जगहों पे या सिर्फ हम पाकिस्तान के अंदर अपनी कार्रवाई जो है वो दिखाते हैं और समझते हैं कि बहुत कुछ हो रहा है? जनरल साहब, आप गालिबन कल जो फॉरेन मिनिस्टर ने ब्रीफिंग की थी, जहाँ तक इफ़ आई करेक्टली रिमेंबर, आप शायद वहाँ पर भी थे,
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وے فارورڈ ہونا کیا چاہیے، اور کیا پاکستان کی موجودہ حکومت آپٹکس ہی کر رہی ہے ہمیشہ کی طرح، یہ کوئی میننگ فل سٹیپس اٹھا پا رہی؟ جی دیکھیں، آپٹکس بھی امپورٹنٹ ہے میری نظر میں، ڈپلومیسی کا بہت بڑا رول ہے، میں نے کل بھی کہا تھا کہ یہ وین گارڈ ہے، میڈیا کا بہت بڑا رول ہے، اور یہ جو دونوں بھائیوں نے جو باتیں کی ہیں وہ بالکل درست ہیں، لیکن دونوں میرا خیال اس بات پہ متفق ہیں کہ حالات بہت سازگار ہیں، اور حالات سازگار بنانے میں یہ سارے عوامل جو ہیں، یہ جن کا ہم ذکر کر رہے تھے، یہ سارے بڑے کارآمد ہوئے ہیں، اور بھی اس میں ہم کر سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، جیسے ہارون رشید صاحب نے کہا۔ لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ جب حالات سازگار ہوں تو اس کے بعد پھر کیا ہوتا ہے؟ جب آپ کہتے ہیں کہ جی حالات سازگار ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ایکشن کا ٹائم ہے، ایکشن کے لیے حالات سازگار ہیں۔ یہ جو ڈپلومیسی ہے، جو میڈیا ہے، جو یہ آپٹکس ہے، جو سمبولک چیزیں ہیں، یہ حالات کو سازگار کرنے کے لیے ہوتی ہیں۔ حالات سازگار ہو گئے، چین کی طرف سے دباؤ ہے، ریزسٹنس جاری ہے، دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ کشمیر کا مسئلہ کیا ہے، دنیا کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ ٹیررزم سے بٹ منسلک جل چیز صاحب، نہیں ہے۔ ہندوستان کے حلیف تو مغربی دنیا میں ہیں سارے، ہندوستان کے جو اسٹریٹجک الائز ہیں وہ تو مغربی دنیا میں ہیں، انہوں نے پاکستان کو فیٹف میں پکڑا ہوا ہے، گردن سے پکڑا ہوا ہے، پاکستان کی معیشت ان کے کنٹرول میں ہے، یہ بھی تو حقیقتیں ہیں نا جل صاحب؟ جی یہ بالکل حقیقتیں ہیں، لیکن اب اگر مثال کے طور پہ ہمارا کوئی وائٹل انٹرسٹ ہو اور ہمیں یہ محسوس ہو کہ دنیا کی ہمیں حمایت حاصل نہیں ہے، تو کیا ہم اس کو گیو اپ کر دیں؟ مطلب آپ یا انتظار کریں، جیسے ہمارے پہلے بھائی کہہ رہے تھے کہ ہمیں صحیح وقت کا انتظار کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے، پھر آخری کشمیری کے شہید ہونے کا انتظار کریں، دیکھیں تو صحیح ان پر کیا گزر رہی ہے۔ ایک ایک دن ان کے لیے بھاری ہے، اور اگر ہم نے زیادہ انتظار کیا تو وہ میرا خیال ہے کہ ان کی جو رہی سہی ہوپ ہے وہ ہم ختم کر دیں گے، اور ان کا جو مرال ہے وہ نیچے جانے کے امکانات شامل ہیں۔ تو یہ وقت جو ہوتا ہے یہ گزر جاتا ہے، وقت ایسے نہیں ہوتا کہ یہ ہمیشہ ایسے رہے گا کہ چین اور ان کی مخاصمت ایسے رہے گی اور جو یہی حکومت رہے گی اور حالات ایسے رہیں گے۔ تو میرے بھائی، میرے خیال میں وہ جو ونڈو آف اپرچونٹی فار ایکشن از دیئر، اور ایکشن اگر آپ پوچھیں تو میں کوئی جنگ کی بات نہیں کر رہا، یہ کیا کر رہا تھا کلبھوشن ادھر، یہ بی ایل اے کیا کر رہی ہے ہمارے ساتھ، یہ تحریک طالبان کس کی چھوڑی ہوئی ہے؟ تو کیا ہمیں اتنا حق بھی حاصل نہیں ہے کہ جو کچھ ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے ہم اس کا جواب دیں؟ پہلے ایک زمانہ تھا جب ہندوستان ہم سے بات کرتا تھا، کیوں بات کرتا تھا؟ 2 لوگ ادھر مارے جاتے تھے تو 10 ادھر بھی جرم حاصل ہوتے تھے۔ ابھی وہ بیلنس نہیں ہے، جب تک آپ اس سٹیٹس کو واپس لے کر نہیں آئیں گے وہ آپ سے 1 ٹکے کی بات نہیں کرے گا۔ اگر آپ نے اس کو ٹیبل پر لے کر آنا ہے، کریٹ دیٹ سٹیٹس کو، ان کو پتا چلے کہ اب ان کو اتنا ہی نقصان ہم پہنچائیں گے یا اس سے زیادہ پہنچائیں گے جتنا وہ ہمیں پہنچا رہے ہیں۔ تو یہ باتیں ساری سوچنے، باقی جو ایف اے ٹی ایف کی آپ نے بات کی، آئی ایم ایف کی کبھی کسی اور دن کریں گے، یہ ہمیں سائیکولوجیکلی پریشر میں لا کر ہمیں باور کرایا جا رہا ہے کہ ہم کسی کام کے نہیں ہیں، ادروائز ہم اتنے گئے گزرے نہیں ہیں اکنومیکلی جیسا ہمیں بتایا جا رہا ہے۔ ارشاد عارف صاحب، آپ اس صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جیسے جان صاحب نے کہا کہ ہمیں ایکشن کرنا چاہیے، ایک فضا اگر سازگار ہو گئی ہے، کیا واقعی ایسی کوئی فضا ہے جس میں ہم ڈیسائیسو ایکشن بھی کر سکتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب، کل اس بریفنگ میں جب شاہ محمود قریشی صاحب بتا رہے تھے تو یہ سوال بار بار اٹھ رہا تھا کہ 1 سال ہو گیا ہے اس واقعے کو، 5 اگست کو، باقی ماضی کو چھوڑ دیں، 70 سال کو چھوڑ دیں، 1 سال کی پاکستان کی اچیومنٹ کیا ہے؟ جو حالات سازگار تھے ان سے فائدہ ہم نے کس حد تک اٹھایا؟ یہ ہے بنیادی سوال۔ کل جو کمیٹی بنی ہے، ایپیکس کمیٹی ایک بنی ہے اور ایک پولیٹیکل کمیٹی بنی ہے، کیا یہ 1 سال پہلے نہیں بننی چاہیے تھی تاکہ پولیٹیکل کنسنسس جو ہے وہ ڈیولپ ہوتا اور تمام سیاسی جماعتوں کو ملا کے جو لائحہ عمل بنتا اس کو پروجیکٹ کیا جاتا پوری دنیا میں؟ یہ بات ہو رہی ہے، لٹریچر کی بات ہو رہی ہے۔ مجھے افتخار گیلانی صاحب جو انڈین جرنلسٹ ہیں وہ بتا رہے تھے، وہ ترکی میں رہے ہیں، کچھ عرصے سے رہ رہے ہیں اب، وہ کہتے ہیں جس محفل میں ہم جاتے ہیں، ڈپلومیٹک محفل میں، انڈیا والے ایک اچھا خاصا لٹریچر وہاں لے کے آتے ہیں، تقسیم کرتے ہیں انڈین ایمبیسی کے لوگ، اور ہماری طرف سے کچھ بھی نہیں ہوتا وہاں پیش کرنے کو کہ جی ہمارا پاکستان کا، یعنی مجھے ان کا آپ کی طرف سے کہ کوئی ایسا لٹریچر نہیں ہوتا کشمیر کے ایشو پر اور دوسرے ایشو پر کہ جس سے مطمئن کیا جا سکے وہاں کے ترک لوگوں کو ترکی زبان میں۔ اچھا، ایک تو یہ پہلو ہوا۔ دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہمیں کہا گیا، کل قریشی صاحب نے کہا کہ ہمیں مذاکرات کی پیشکش ہوئی، ہم نے ریجیکٹ کر دی
کہ جی جب تک آپ 5 اگست کے اقدامات واپس لے کے 370 پہ اگر چلے جائیں، ہماری ایفرٹ اس لیے، ہماری ایفرٹ کشمیر آزاد کرانے کے لیے ہے، مقبوضہ کشمیر کے عوام کو ظلم و ستم سے نجات دلانے کے لیے، یا 370 کی بحالی کے لیے ہے۔ اس کا مطلب ہے ہم ابھی کنفیوز ہیں۔ 1 سال بعد بھی ہمیں یہ معلوم نہیں کہ ہمارا لائحہ عمل کیا ہے، ورنہ ہم اس بات پہ زور نہ دیتے کہ آپ 370 پہ واپس جائیں۔ 370 تو ورسٹ پوزیشن تھی، اس لیے کہ قبضہ اس کا برقرار تھا، اس کی لیگل پوزیشن بھی تھی، صرف کشمیریوں کو دھوکے میں رکھا ہوا تھا کہ جی اس آپ کو کا قانونی حیثیت تھی، بالکل صحیح۔ ٹھیک ہے نا جی۔ تو یہ ایک ہماری ناکامی ہے۔ حالات اگر سازگار بھی ہوئے، مثلا اس حالات سازگار کا ہمیں یہ فائدہ ہوتا کہ سلامتی کونسل سے نہ صحیح، کم از کم جنرل اسمبلی سے ایک قرارداد ہم منظور کر رہے تھے انڈیا کے خلاف، وہ ہم نہیں کر سکے۔ اچھا، ایون اسلامی OIC جو ہے اس کا فعال کردار بھی ہمارے سامنے نظر نہیں آیا کہ وہ فعال طریقے سے، جس طرح افغانستان کے ایشو پر وہ فعال ہوئی تھی جنرل ضیاء الحق کے دور میں، اس طرح وہ فعال ہوتی اور کم از کم انڈیا پر کوئی پریشر ہوتا، وہ ہم نہیں کر سکے۔ ہم نے یہ نہیں کیا کہ پورا سال کچھ وفود بنتے۔ ہماری کشمیر کمیٹی، ہم مولانا فضل الرحمان پہ تو اعتراض کرتے ہیں، لیکن کشمیر کمیٹی 1 سال سے جناب فخر امام صاحب نے کتنے غیر ملکی دورے کیے ہیں، کہاں جا کے بتایا ہے کہ ہمارا کیس کیا ہے اور کشمیریوں کا کیس کیا ہے۔ ہم کشمیریوں کے ترجمان بھی ہیں، وکیل بھی ہیں، لیکن ترجمان اور وکیل دونوں جو بھی کچھ وہ کہتے ہیں وہ صرف اپنے عوام کی کنزمپشن کے لیے ہوتے ہیں، اپنے عوام کو مطمئن کرنے کے لیے ہوتا ہے، یا کشمیریوں کو سنانے کے لیے ہوتا ہے۔ صحیح ہے، باہر ہماری بڑے اہم نقطے آپ نے اٹھائے۔ مجھے ایک بریک لینے دیجیے ارشاد عارف صاحب، مجھے ایک بریک دیجیے۔ یہ 92 نیوز کی اسپیشل براڈ کاسٹ ہے۔ مقبوضہ جموں اور کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے بہت سے نکات اور سوال اٹھے ہیں، انہیں لے کر ہم آگے چلتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ نیوز کی اسپیشل براڈ کاسٹ ہے۔ مقبوضہ جموں اور کشمیر کی صورتحال کے حوالے سے بہت سے سوالات اٹھے اس بریک سے پہلے، میرے پارٹیسپنٹس نے اٹھائے، اور چونکہ نجم ثاقب صاحب فارن پالیسی، فارن افیئرس سے تعلق رہا ہے، فارن آفس سے ان کا تعلق رہا ہے 35 برس کا، میں وہ ایشوز ان کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ نجم صاحب، ایک جو سب سے بڑی اگر سینٹرل چیز ہے، جب آپ جو کچھ جنرل نعیم خالد نے کہا، جو ہارون رشید صاحب کہتے ہیں، جو ارشاد عارف صاحب کہتے ہیں، اس کو اگر میں اکٹھا کروں ایک بیسک پوائنٹ میں، تو وہ ہے کہ جو اسٹیٹ کے آرگنز ہیں، جیسے کشمیر کمیٹی بنائی گئی، اس کو فنڈز دیے گئے، کشمیر سیل ہے فارن آفس کے اندر، ظاہر گورنمنٹ کام کرتی ہے، یہاں سے کوئی کریڈیبل اپڈیٹڈ انفارمیشن پچھلے 12 مہینے میں پاکستانی میڈیا تک نہیں پہنچتی۔ پاکستانی میڈیا کو اگر یہ پتہ چلتا ہے کہ مقبوضہ جموں اور کشمیر میں کیا نئے قوانین بن رہے ہیں، لوگ کیسے سفر کر رہے ہیں، وہاں فیلنگ کیا ہے، تو وہ نیو یارک ٹائمز سے، الجزیرہ سے، اناڈولو سے، واشنگٹن پوسٹ سے، BBC سے، یہ خود ہندوستان کے اخبارات سے تھوڑا بہت پتہ چلتا ہے۔ پاکستان کے میڈیا کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے۔ اردو میں ہم شور ضرور مچا لیتے ہیں، ہمدردی کا اظہار کر دیتے ہیں، پریشان بھی ہو جاتے ہیں، لیکن ہم تو یعنی کوئی اسٹریٹجی ہی ایسی نہیں آئی ریاست پاکستان کی طرف سے تاکہ پاکستان کے اندر سے کوئی نیریٹو نکلے جو دنیا تک پہنچے، اسے انگیج کر سکے۔ میں بڑی معذرت کے ساتھ اس پوائنٹ آف ویو سے ایگری نہیں کروں گا کہ ہماری دفتر خارجہ یا ہماری ایمبسیز جو ہیں وہ اپنا کام نہیں کر رہی۔ اب میں آپ کو مثال ایک دیتا ہوں۔ میرے ایک دوست نے کہا کہ جی فلاں زبان میں ہونا چاہیے میٹیریل، فلاں جان صاحب نے کہا فلاں زبان میں ہونا چاہیے، فلاں زبان میں ہونا چاہیے۔ اب مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر بالی زبان میں انڈونیزیا میں کشمیر کا مسئلہ ان کی زبان میں بتایا جاتا ہے تو اس کا ہمیں کیسے پتہ لگے گا؟ یہاں کیسے پتہ لگے گا کہ یہ اس زبان میں؟ اور ایک آپ کو بات بتاؤں، 1999 سے لے کے آج تک جتنا مٹیریل میں چونکہ خود اس کو پرنٹ کراتا رہا ہوں اور اس کی ڈسیمینیشن کرواتا رہا ہوں، یعنی کشمیر ڈیسک پہ بیٹھ کے، تو مجھے یہ پتا ہے کہ تقریباً جو جتنی بھی امپورٹنٹ زبانیں سمجھی جاتی ہیں ان زبانوں میں ہم نے لٹریچر چھاپا ہے۔ یہ بات ان کی درست ہے کہ اور چھاپنا چاہیے، اس میں لیٹسٹ مٹیریل آنا چاہیے۔ اب لیکن میں ایک چھوٹا سا پبلشر بھی ہوں سر، میں ایک پبلیکیشن بھی رن کرتا ہوں۔ لٹریچر پبلش کرنا بھی اس وقت تک فائدہ مند نہیں ہے جب تک کہ وہ اتنا انٹرسٹنگ اور اٹریکٹیو نہ ہو کہ اس کو کوئی پڑھ سکے۔ درست بات۔ سو ریڈیبلٹی، پروڈکشن آف دا مٹیریل جو ہے وہ ایک چیز ہے،
क्या फ़ॉरेन ऑफिस या पाकिस्तान की हुकूमत या थिंक टैंक्स ने कोई ऐसा गुज़श्ता एक बरस में, बहुत महंगा काम भी नहीं है, एक थिंक टैंक तो 15-20 करोड़ रुपए से साल में चल सकता है, कोई ऐसा थिंक टैंक होता जो अपनी साइट ही के ऊपर तमाम अपडेटेड इन्फॉर्मेशन दुनिया की मुख्तलिफ ज़ुबानों में, यानी जो बड़ी बड़ी ज़ुबानें, अरेबिक सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए है, फिर टर्किश आ जाती है सेंट्रल एशिया के हवाले से, फ्रेंच फिर है, पर्शियन आ स्पेनिश जाती है। है, फ्रेंच है, स्पेनिश है, लातीनी चाइनीज़ ज़ुबान है, चाइनीज़ है, उसमें एक अपडेटेड फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन देता, प्रोपेगेंडे के एंगल से नहीं, एडजेक्टिव ड्रिवन नहीं। हमारी तो सारी बातचीत कश्मीर पे एडजेक्टिव ड्रिवन है, बुरे हैं, जुल्म व इस्तबदाद है, जालिम है, ये कर दिया वो कर दिया। हम इस इस्तारा में बात कर रहे हैं। जो फैक्चुअल एक्यूमुलेटेड इन्फॉर्मेशन है, 5 तारीख को क्या, 6 तारीख को क्या हुआ, 7 को क्या हुआ, 8 को क्या हुआ, फलां कानून क्या बना, वो एक्यूमुलेटेड इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान की रियासत तो पाकिस्तान में भी प्लेस नहीं कर पा रही, तो दुनिया में हम कैसे ट्रस्ट कर लें आपको कि कर पा रही? देखिए, ये उस वक्त की बात है डॉक्टर साहब जबकि लिखा हुआ मटेरियल जो है वो छापा जाता था, भेजा जाता था। इस डिजिटाइज वर्ल्ड में जो .com इस दुनिया से हम गुजर रहे हैं, इसमें मेरे वज़ीर ख़ारजा या मेरे वज़ीर आज़म या मेरा जो फॉरेन सेक्रेटरी है या कोई भी यानी अहम शख्सियत जो पाकिस्तान की है, वो ट्वीट करता है। अब देखिए ना, 1 जनवरी को एक ट्वीट आती है प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से, दुनिया हिल जाती है। तो आजकल का ये जो लिखा हुआ मटेरियल है, फिर एक और बात आपको बताऊं, तो आप कह रहे हैं कि आप लोग ट्विटर के जरिए? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं कि थोड़ा से हालात बदल गए हैं। लिखे हुए मटेरियल की तो अहमियत ही बहुत ज्यादा है, लेकिन ये कहना कि सिर्फ लिखे हुए मटेरियल से ही यानी कश्मीर हो, मैं आपको इसकी मिसाल देता हूं जाती तौर पे। ठीक, मैं ब्राजील में हूं और मुझे एक पार्लियामेंट में बुलाया जाता है एज एन ऑब्जर्वर, कि उसमें एक यही था यानी कश्मीर का मसला और पाक इंडिया रिलेशंस। अब उसमें एक सफीर बैठा हुआ है और वो एंड ही इज नॉट सपोज्ड टू स्पीक एनीथिंग और से एनीथिंग अबाउट द सब्जेक्ट बिकॉज़ ही जस्ट देयर फॉर एज एन ऑब्जर्वर। अब वो बात होती है, मैं नक्शा देखता हूं जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, तो मैं एक चिट भेजता हूं यानी प्रेसिडेंट को उस यानी कमेटी की कि मैं बोलना चाहूंगा। अब मैंने वहां जहां बोला, मैंने अंग्रेजी में बोला, उसकी ट्रांसलेशन पोर्चुगीज लैंग्वेज में उन सब ने सुनी। वो पूरे ब्राजील में लाइव शो था। तो सिर्फ लिखा हुआ जो है वो नहीं है, ऑडियो भी। अच्छा, चूंकि ये सवाल उठाया था ना हारून रशीद साहब ने पहले। जी। हारून रशीद साहब जो कुछ कह रहे हैं नजमुल साकिब साहब के नहीं कुछ हो खासा काम, और उस पर क्या रद्द अमल है आपका, जो कुछ बताया है? नहीं, हम ये नहीं कह रहे काम नहीं हो रहा, हम कह रहे हैं जितना काम होना चाहिए उतना नहीं हो रहा। मिसाल के तौर पे इंडिया में बेशुमार कंट्राडिक्शन है, उससे ज़्यादा हैं जितनी सोवियत यूनियन में थी। उस वक्त भी अमरीकी हमें समझा रहे थे कि पाकिस्तान को मजबूत करो और इंडिया को, सोवियत यूनियन को उलझाए रखो, मगर ज़िया-उल-हक ने कहा कि हम उलझाए नहीं रखेंगे, हम उनके पार भेजेंगे उन्हें। गुजारिश ये है कि अगर हमें मटीरियल ये फ़राहम नहीं कर सकते कश्मीर कमेटी या वजारत ख़ारजा, हमारे साथ तो कोई रब्ता नहीं है, हमें तो कभी किसी ब्रीफिंग में नहीं बुलाया गया, तो दुनिया को क्या ये बताएंगे? ये ठीक है, ये डिजिटल दुनिया है और इसमें तस्वीर की अहमियत ज़्यादा है, वीडियो क्लिप्स की अहमियत ज़्यादा है। कितने वीडियो क्लिप्स जारी किए हमारे इल्म में तो नहीं है। इंडिया में इतने तजादात, इंडिया तो कभी एक मुल्क था ही नहीं, मुसलमानों ने आगे से एक मुल्क बनाया। 3000 साल पहले एक फातह ने इसको एक रियासत की शक्ल दी थी, तो उसकी क्या अहमियत है? जीन्स हैं, ठीक, वहाँ पे शूदर हैं। आप समझते हैं कि वो जो तजादात उठाने चाहिए, उन तजादात से दुनिया को आगाह करना चाहिए। ये एक मसली रियासत है, अलहदगी की तहरीकें हैं। देखिए, सबसे अहम बात यह है, ठीक, एक कंसर्टेड स्ट्रेटजी जो है, जी कंसर्टेड स्ट्रेटजी नजर नहीं आ रही। जी मैं समझ गया हूं कि कंसर्टेड स्ट्रेटजी, मैं चाह रहा हूं कि सबको साथ लेके चल सकूं। जनरल साहब, एक कंसर्टेड स्ट्रेटजी होनी चाहिए रियासत पाकिस्तान की तरफ से। हम कोई जंग का केस नहीं बना रहे, हम तो ये केस बना रहे हैं कि इंफॉर्मेशन वॉरफेयर के अंदर भी रियासत पाकिस्तान को जो एक स्ट्रेटजी उसके पास होनी चाहिए, फाल जो नजर आ सके कि वो कर रही है, वो नहीं है। जी, और अगर हम बहस को इसी छोटे पैराए में रखा हमने कि ये मीडिया से रिलेटेड या डिप्लोमेसी से रिलेटेड, तो ये बहुत छोटी बात हो जाएगी। जब आप डिप्लोमेसी की बात करते हैं, स्ट्रेटेजिक डिप्लोमेसी की या स्ट्रेटेजिक एक्शंस की बात करते हैं, तो उसके अंदर आपका लॉफेयर भी आता है, आपको कानूनी तौर पे बहुत कुछ करना चाहिए। देखिए, हिंदुस्तान ने क्या कुछ किया है। हिंदुस्तान ने कानूनी रद्दबदल की है, हिंदुस्तान ने पॉलिटिकल एक्शंस लिए हैं, हिंदुस्तान डिप्लोमेसी पे काम कर रहा है, हिंदुस्तान मिलिट्री फील्ड में काम कर रहा है। 4 मैंने आपको गिनवा दी हैं और आपके व्यूज भी समझ गए, आप भी समझते हैं कि इनमें कौन कौन सी वो चीज़ें।
ہم نے باقی 3 ایریا خالی چھوڑے ہوئے ہیں. مطلب یہ کہ انہوں نے چیچڑے اڑا دیے, وہ جو ہمارا معاہدہ ہے ان کے ساتھ شملہ معاہدہ, ہم نے اس کی بات ہی نہیں کی. ہم نے یہ بات ہی نہیں کی کہ ہمیں کوئی گورنمنٹ ان ایگزائل بنانی چاہیے. ہم نے یہ کہا ہی نہیں یو این او میں جا کے جی وہ تو چینج کر رہے ہیں وہاں کی ڈیموگرافی, آپ آ کے وہاں پر پاپولیشن سینسس کرائیں تاکہ نہ ہم چینج کر سکیں نہ وہ چینج کر سکیں. ہم نے اپنے نوجوانوں کو ملٹری ٹریننگ دینا ہی نہیں شروع کیا تاکہ ہم کہیں وہ روز کہتے ہیں ہم آپ پر حملہ کریں گے, کم از کم اپنے دفاع کے لیے اپنے جوانوں کو ہم تیار کریں. ہم نے وہ سب کچھ نہیں کیا جو وہ ہمارے ساتھ کر رہے ہیں. تو میرے بھائی بات یہ ہے کہ بڑا میدان ہے, حالات سازگار ہیں, تو یہ صرف ایک ہی دائرے میں رنگ بھرتے رہتے, گوڑے سے گوڑا رنگ بھر لیں گے, کیا کر دیں گے, بہت زیادہ ریڈ کر لیں گے, اس کو ویلویٹ بنا دیں گے, باقی خانوں کو کون بھرے گا آ کر. تو یہ پورے اسٹیٹ مشینری کو اکٹھے ہو کے چلنا ہے, ان سب علاقوں میں کام کرنا ہے. ایسے جنرل صاحب رکیے, پاکستان کے فارن منسٹر جناب میرے ساتھ رکیے. جنرل صاحب شاہ محمود قریشی صاحب پاکستان کے فارن منسٹر نے مجھے فون لائن پہ جوائن کیا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب بہت شکریہ ہمیں ہمارے لیے وقت نکالنے کا. بحث ہمارے ہاں بھی اس وقت یہ ہو رہی ہے کہ جو کچھ بھی آپ کی وزارت خارجہ نے کیا ہے وہ ناکافی ہے, کوئی کنسرٹڈ اسٹریٹجی آپ کے پاس نہیں ہے, ایون نیریٹو شیپنگ میں بھی کوئی کنسرٹڈ اسٹریٹجی نہیں. عرض یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم دیانتداری سے جو کر رہے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں درست ہے. میں یہ کہتا ہوں جو اس قسم کی تنقید کرتے ہیں کہ مسئلہ پچھلے 2 سال سے پیدا تو نہیں ہوا, 72 سال میں جو ناقدین بیٹھ کے تنقید کرتے ہیں کیا تیر چلا لیا آپ نے؟ آپ بتائیے. ہم نے دیکھیے ایک انٹرنیشنل انوائرمنٹ کے اندر رہتے ہوئے آپ نے آگے بڑھنا ہے. ہم اس 1.5 سال کے اندر ہندوستان کا جو بیانیہ تھا, جو غالب آ چکا تھا, ہم نے اس کی نفی کی ہے. آج ہندوستان جو شائننگ انڈیا تھا وہ آج برننگ انڈیا کے طور پر دکھائی دے رہا ہے. وہ جو ایک ڈیموکریسی کے طور پر, ایک سیکولر ڈیموکریسی کے طور پر اپنے آپ کو پیش کرتا تھا, آج اس کو ایک تنگ نظر ہندوتوا اسٹیٹ کے طور پر دیکھا جا رہا ہے. آج وہاں انسانی حقوق کی جو پامالیاں ہو رہی تھی اس پر اقوام متحدہ کی 2 رپورٹس آ چکی ہیں. آج 55 سالوں کے بعد 3 مرتبہ مسئلہ کشمیر جو ہے جو سرد خانے میں پڑا تھا, اور بہت سے ماہرین اس پہ تجزیے کرتے ہیں, لیکن 55 سال کے بعد وہ سلامتی کونسل میں زیر بحث آیا ہے. اور آج بھی ہم سمجھتے ہیں مزید کرنے کی ضرورت ہے. جو کہتے ہیں وہ تجویز فرمائے نا, کیا کریں بتائیں کیا کریں. ڈپلومیٹک اور پولیٹیکل فرنٹ پر جتنا بیک فوٹ پر, ایک سیکنڈ بات مکمل ہونے دیں, بیک فوٹ پر جتنا انڈیا آج ہے کبھی نہ تھا. اب آپ کہتے ہیں کہ ہم وہاں چڑھائی کر دیں, جنگ مسلط کر دیں, تو یہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے, پاکستان کی یہ سوچ اس وقت نہیں ہے. پاکستان نے اپنی مغربی سرحد پر بھی امن اور استحکام کی کوشش ہم جاری کیے ہوئے ہیں, اور ہم ایک جو مشرقی سرحد پر بھی ہم کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. اس نقشے سے ہم نے پاکستان کی عوام کی امنگوں کی ترجمانی کی ہے. جو آپ بند کمروں میں بات کرتے تھے, ہم کھلے عام اس کو ہم نے اپنے نقشے کا پولیٹیکل میپ کا حصہ بنا دیا ہے. جی فارن منسٹر, یہ سب کچھ صحیح ہے, لیکن لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ اگر ہماری ڈپلومیسی اتنی کامیاب رہی ہے, بھارت اتنا ڈیفینسو پہ ہے, تو یونائٹڈ نیشن کی ہیومن رائٹ جو کمیٹیز ہیں, کاؤنسلز ہیں, وہاں سے ہم جو ریکویزٹ ریزولوشنز ہیں وہ پاس نہیں کرا سکے گزشتہ برس میں جنیوا سے کہیں سے, وہاں پر ہمیں کامیابی نہیں ہوئی. دیکھیے عرض یہ ہے ہم کس دنیا میں رہ رہے ہیں, ہمارے جو تجزیہ کار ہیں وہ کس دنیا میں بیٹھے ہوئے ہیں. پلیز کم انٹو دا ریئل ورلڈ. آج کیفیت یہ ہے کہ آپ کے جو بہت بڑے جو مسلم امہ کے آپ کے جو دوست ہوا کرتے تھے وہ بھی اپنے کمرشل انٹرسٹ کو تحفظ دیتے ہیں, اور اس خدمت سے کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہونے سے کتراتے ہیں. یہ انوائرمنٹ ہے جس انوائرمنٹ میں ہم نے اس علم کو اٹھایا ہے, اور اس جھنڈے کو جو سرنگو تھا کافی عرصے سے اس کو پھر بلند کیا ہے. ایک وقت تو یہ تھا کہ کشمیر کا نام لینا کے ورڈ جو ہے ممنوع قرار دے دیا گیا تھا.
दफ्तर खारजा इसका जिक्र नहीं करता था। और आज एक एक शहर में, एक एक गांव में, कस्बा कस्बा, करिया करिया आज कश्मीर के साथ यकजहती का मुजाहरा हो रहा है। आज पाकिस्तान की पूरी पार्लियामेंट मुत्तफिक है। आज पाकिस्तान के जितने इदारे हैं एक सफ़े पे खड़े हैं, एक पेज पर हैं। ये एक नैरेटिव जो तब्दील होता है, ये बिजली का बटन नहीं है कि उसको ऑन कर दे और ऑफ कर दे, इसमें वक्त लगता है, लेकिन वो हवा और जमीन साजगार हो रही है और उसमें हमें पूरी कौम की मदद चाहिए। हाँ, डू मोर का जो हमसे तकाजा करने वाले हैं, तजवीज़ तो दीजिए ना, तनकीद तो बहुत आसान है, तजवीज़ दीजिए जो उनकी अच्छी और काबिल अमल तजवीज़ की खुले दिल से कबूल करेंगे। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जनाब शाह महमूद। जी मैं एक ब्रेक लेना चाह रहा हूँ, मुझे ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा है। पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जनाब महमूद कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनके कमेंट्स जो हैं वो आप सब ने नाज़रीन सुने। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम मज़ीद इसके ऊपर जो कुछ कहा फॉरेन मिनिस्टर ने उस हवाले से डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक।